अस्सलामु अलैकुम जी, मैं हूँ सादिया और आप देख रहे हैं सादिया की बातें। आज का जो टॉपिक है ये मेरा बहुत ही ज़्यादा अहम है, बहुत ही ख़ास है मेरी तमाम उन बहन बेटियों के लिए जो कि अपने शादी पे इन बातों का ख़ास ख्याल नहीं करती। क्योंकि हर बहन हर बेटी पर जब गुस्ल फ़र्ज़ होता है तो उस पे फ़र्ज़ है कि वो गुस्ल के सारे फ़राइज़ अदा करे और ये भी देखे कि क्या वो इस हालत में हैं कि वो पाक हो गई हैं। हालांकि ये सारा कोई भी गौर नहीं करता। क्या कहते हैं, नई नवेली दुल्हन है, नेल पॉलिश लगी होनी चाहिए, हाथों पे पैरों पे अच्छा लगता है, या चलें यही तो शुरू के दिन होते हैं शौक़ पूरा करने के। बेशक ये शुरू के दिन होते हैं शौक़ पूरा करने के, लेकिन ये जो आज मैं जिस मौजू पे आपसे बात करने आई हूँ वो ये है कि अगर ये शुरू के दिन शौक़ पूरा करने के हैं तो ये शुरू के दिन ये नहीं कहते कि बेटी है, बहन है, औरत है, कोई भी औरत है, मतलब बीवी बन के वो नापाक रहे बिना मतलब के मुकम्मल गुस्ल किए। तो नापाकी जो है अल्लाह ताला को पसंद नहीं है। वैसे भी औरत जब तक नापाक रहती है तो उस घर में रहमत का फरिश्ता नहीं आता। ये भी बात आप जहन में रखिएगा कि बिला वजह जो औरत नापाक रहती है उस घर में रहमत का फरिश्ता नहीं आता। तो ये ख़ास करके उन मेरी माओ बहनों के लिए है कि जो अपनी बेटियों को, बच्चियों को ना समझ होती हैं। शादी ठीक है हो जाती है, मसले मसाइल का इतना इल्म नहीं होता तो वो बच्चियां क्या करती हैं, हाथों पे नेल पॉलिश लगी है, पैरों पे लगी है कि जी हमारी बच्ची माशाल्लाह खुश है, घर में तैयार श्यार होकर रहती है। तैयार श्यार होना अच्छी बात है, खुश रहना भी बहुत अच्छी बात है, अल्लाह पाक हर बेटी के नसीब अच्छे करे। लेकिन हमारा दीन इस्लाम ये नहीं कहता कि खुशी में आप पाकी और नापाकी का फ़र्क ही भूल जाएं। तो ये मेरी वीडियो बहुत ही ख़ास है, इस पे ज़रूर गौर कीजिएगा। जो बच्चियां दुल्हन बनती हैं माशाल्लाह उन्होंने पैरों पे नेल पॉलिश लगाई होती है, नेल बेशक आर्टिफिशियल भी हैं या रियल भी हैं, तो उन पे नेल पॉलिश लगी होती है, सजी होती है। तो वो क्या करती हैं बेटियां के सुबह गुस्ल करती हैं तो जी वैसे ही बस ठीक है, दोबारा से तैयार श्यार हुए घूमे फिरे। ऐसे बिल्कुल भी गुस्ल नहीं होता जब तक नेल पॉलिश लगी हुई है, नाखूनों पे पैरों पे लगी है, कहीं भी के हाथ हैं पाँव हैं, नेल पॉलिश लगी है, आपका गुस्ल नहीं होगा, आप नापाक ही रहेंगे। ये बात आप मतलब कि इस बात को आप जहन नशीं कर लें। नेल पॉलिश आपने लगानी है, नई नवेली दुल्हन है, शौक़ है, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा कि नेल पॉलिश जो रिमूवर है वो अपने पास रखें, अपने नेल को अच्छे से रिमूव करके फिर आप गुस्ल करें। क्योंकि गुस्ल के दौरान जब एक बेटी पे, बीवी पे गुस्ल वाजिब होता है तो क्या है कि अगर एक बाल के बराबर भी आपका हिस्सा खुश्क रह जाए तो आपका गुस्ल नहीं होता। ये बात आप लाजमी ज़हन में रखिएगा। जो माएँ अपनी बेटियों के रिश्ते करती हैं उन माओं के लिए ये बहुत ही बात समझाने वाली अहम है कि अपनी बच्चियों को ज़रूर बताएं कि बेटा आप पे अगर आप नेल पॉलिश लगा रहे हैं, आप कहीं भी जा रहे हैं, दावत है, कोई भी मौका है, शादी है, तो नेल पॉलिश लगा रहे हैं, अगर आप पे गुस्ल फ़र्ज़ हो गया अगले दिन तो आप उठ के नेल पॉलिश अपनी रिमूवर करें, फिर आप उसके बाद आप गुस्ल करें। इस बात का इधर शायद आपको सबको लगे कि ये कहना कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन ये बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा। अगर हम दीन इस्लाम को समझें तो ये हमारे लिए, औरतों के लिए ये बहुत ज़्यादा अहम मसला है कि नेल पॉलिश के बिना वज़ू नहीं होता और नेल पॉलिश उतारे बिना गुस्ल भी नहीं होता। अब जो बहन बेटियां ये काम करती हैं वो तौबा करें और इस बात पे भी कोशिश करें कि नेल पॉलिश आप लगाएं ही ना। नाखून पर नेल पॉलिश लगाना नाजायज़ व हराम है कि इसमें स्प्रिट शामिल रहती है और स्प्रिट खालिस शराब है जिसकी हुर्मत ज़ाहिर है। क्योंकि नाखून पॉलिश में जिरम होता है, जिस जगह इज़ाए वज़ू में नाखून पॉलिश लगी रह गई हो तो वो जगह वज़ू में धुलने से रह जाएगी और गुस्ल भी नहीं होगा, वज़ू भी नहीं होगा और नमाज भी नहीं होगी। तो इसलिए लाजमी इन बातों पे अमल करें कि और ऐसे फ़ैशन से ग्रेज़ करें कि जिस फ़ैशन में औरतें नापाक रहें। तो इसलिए नेल पॉलिश को बिल्कुल इग्नोर करें और ये हमारे फ़ैशन का हिस्सा नहीं है। तो लाजमी मेरी बात पे अमल कीजिएगा।
لیکن چلے ایک رواج کو اگر مد نظر رکھتے ہوئے بیٹیاں خاص کر کے جو دلہن بنتی ہیں اپنی شادی کے پہلے دن نیل پالش لگائی ہوتی ہے انہوں نے، تو وہ کیا کرتے ہیں کہ ہاتھوں میں نیل آرٹیفیشل بھی اگر ہوں تو پیروں پہ وہ نیل پالش لازمی لگاتی ہیں۔ آرٹیفیشل جو نیل ہوتے ہیں وہ اتر جاتے ہیں، لیکن اگر پاؤں پہ نیل پالش لگی ہے تو آپ اس صورت میں بھی غسل نہیں کر سکتی۔ آپ نے پہلے نیل پالش کو ریموو کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے اپنا کہ جو مکمل غسل کا طریقہ ہے اس کو سمجھتے ہوئے جانتے ہوئے آپ نے غسل کرنا ہے، کیونکہ جب تک عورت ناپاک رہتی ہے اس گھر میں رحمت کا فرشتہ نہیں آتا، اور اگر نیل پالش کے ساتھ وضو نہیں ہوتا تو نیل پالش کے ساتھ پھر غسل بھی نہیں ہوتا۔ یہ بات اپنے ذہن میں رکھ لے۔ ضروری نہیں ہے کہ اگر آپ نے نماز قرآن پاک پڑھنی ہے تو اس دوران کیا کرنا ہے کہ نیل پالش اتارنی ہے، ہم وضو کر رہے ہیں، ہم نے نماز پڑھنی ہے۔ میری سب بہن بیٹیوں سے اس بات کی اپیل ہے کہ اس پہ غور کریں کہ جس دوران عورت پہ غسل فرض ہوتا ہے اس دوران اگر نیل پالش لگی ہوئی ہے ہاتھوں میں پیروں میں تو وہ آپ کا غسل نہیں ہوگا۔ اس کو ذہن میں بٹھائیں۔ ہر اس ماں کے لیے یہ بہت ہی خاص ویڈیو ہے کہ وہ اپنی بیٹیوں کو اس چیز پہ ضرور عمل کروا کے اپنے گھروں میں رخصت کریں۔ اللہ پاک ہر بیٹی کے نصیب اچھے کرے۔ ہم دنیا داری تو اپنی بیٹیوں کو بتا دیتے ہیں، سکھا دیتے ہیں کہ بیٹے سسرال میں ایسے رہنا ہے، یہ بات ہے، فلاں ہے، یہ کچھ ہے، لیکن اگر ہم دین کے بارے میں بھی اپنی بچیوں کو بتائیں، بہت اہم ایسے مسئلے ہوتے ہیں بیٹیوں کے جن کو ہم اگر بتائیں تو وہ ان کی آخرت بھی سور جائے اور ان کی دنیا بھی۔ تو اس لیے میری اس بات پہ لازمی عمل کیجئے گا۔ کوئی بھی بیٹی ہے، دلہن بنی ہے، اس کی شادی ہے، نئی نویلی دلہن ہے، تو کوئی بھی ایک ثواب کی نیت سے دین اسلام کو جانتے ہوئے اس بیٹی کو لازمی بتائیں بیٹا یہ آپ نے نیل پالش لگائی ہوئی ہے، لیکن آپ نے جب غسل کرنا ہے تو اس بات کا خیال کرنا ہے کہ آپ کے جو پیروں پہ نیل پالش ہے، ہاتھوں پہ نیل پالش ہے، یہ آپ نے اتار کے غسل کرنا ہے۔ اگر آپ اس نیل پالش کو ریموو نہیں کریں گے آپ کا غسل نہیں ہوگا۔ تو اس بات پہ لازمی عمل کیجئے گا۔ یہ میری ویڈیو آگے بھی شیئر کیجئے گا، ایک ثواب کی نیت سے صدقہ جاریہ سمجھ کے کوئی بھی اچھی بات جتنی آگے تک جائے گی اس کا ثواب ہے۔ اگر آپ یہ آگے تک پہنچائیں گے، کوئی بھی بہن ہے، بیٹی ہے، اس کی شادی ہے، اس تک میری یہ ویڈیو پہنچائیں تاکہ وہ اس بات پہ عمل کریں، وہ اپنے غسل کے فرائض بھی مکمل سیکھیں کہ کیا فرائض ہیں غسل کے حوالے سے، کیا فرض ہے، مرد ہے، عورت ہے، دونوں پہ جب غسل واجب ہوتا ہے تو غسل کے جو فرض ہیں وہ بھی ادا کرنے ضروری ہوتے ہیں، کیونکہ جتنے قدم عورت ناپاکی میں چلتی ہے اس پہ فرشتے بھی اس گھر میں داخل نہیں ہوتے، اس پہ پھر فرشتے بھی لعنت بھیجتے ہیں اور اللہ کی ناراضگی بھی ہوتی ہے۔ تو خدا را ایسے فیشنوں کو مت اپنائیں گے جس سے ہم اپنا کے ایک پوری دنیا ہی خراب کر بیٹھے۔ ظاہر ہے جب ہر وقت نیل پالش لگی ہوگی، ناپاکی ہوگی، تو پھر وہ عورت جب ہر وقت ہی ناپاک رہے گی، چاہے وہ لاکھ غسل کر لے لیکن وہ ناپاک ہی رہے گی، تو اس میں اللہ تعالیٰ کی ناراضگی بھی ہوگی۔ تو آپ کوشش کیا کریں گے نیل پالش کو فیشن کا حصہ ہی نہ بنائیں۔ ویسے بھی نیل پالش لگانا بالکل بھی جائز نہیں ہے، کیونکہ اس سے تو نہ وضو ہوتا ہے نہ غسل ہوتا ہے۔ آپ کیا کریں کہ یہ جو کلرز وغیرہ گھروں میں نکالتے ہیں آپ کو وہ نیل پہ لگا لیں، اس پہ کوئی حرج نہیں ہے۔ اور دوسری بات جو لیئر والی مہندی ہوتی ہے نا، جس کا اوپر سے مہندی لگی ہے اور اس کا مطلب ایک کلر جو علیحدہ اوپر سیپریٹ لیئر بن کے اترتا ہے، اس سے بھی غسل نہیں ہوتا، کیونکہ وہ جب اوپر لیئر بن جاتی ہے تو اس کے نیچے تک پانی نہیں جاتا۔ تو اس چیز کا بھی خیال کریں، مہندی بھی دیکھ کے استعمال کیا کریں کہ کون سی مہندی ہماری اسکن کے اوپر جمع نہیں ہوتی، وہ مہندی آپ نے استعمال کرنی ہے۔ ان باتوں کا لازمی خیال کریں، کیونکہ جو بیٹیاں نئی نویلی ماشاءاللہ دلہن بنتی ہیں تو وہ یہ سارے کام کرتی ہیں، لیکن ان کے لیے یہ بہت زیادہ ضروری ہے، ان پہ غسل
लाजमी है कि वो अपना गुस्ल मुकम्मल करे। तो ये मेरी उन तमाम बहन बेटियों के लिए ये ख़ास वीडियो है, मेरी बात पे लाजमी अमल कीजिएगा। अल्लाह पाक हर बहन बेटी के नसीब अच्छे करे, अल्लाह पाक हर बहन बेटी को अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि ऐसे ही मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा सदका जारिया समझकर, और कमेंट में अपनी प्यारी सी राय का इजहार ज़रूर कर दीजिएगा। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।